मोहब्बत के चंद ऐसे नकूश जिन्हें फरीता भी कहा जाता है और बाज लोग फतीला भी कहते हैं, यानी आग में जलाए जाने वाले। ये आज वो मैं अमलियात बताऊंगा जिनको अगर इंसान सिर्फ आग में जलाता है और उधर महबूब आग में जलना शुरू हो जाता है। इनमें से चंद जो है वो हमारे इस चैनल पे कुछ अर्सा पहले बताए गए थे, तो लोगों को बहुत फायदा भी लाता। वीडियो शायद वो डिलीट हो गई, तो दोबारा वो बताए जा रहे हैं। बड़े मैसेज आ रहे थे इनके बारे में, क्योंकि ये जिनके ऊपर ये थे कि टिक भी लगाया हुआ है कि इनसे बहुत लोगों को, जिसको वैसे भी हमने दिया है, उसको फायदा जरूर मिला है। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए ये अमलियात दोबारा बताए जा रहे हैं। मतलूब के पहने हुए कपड़े का टुकड़ा लेकर इस पर दर्जा जर रस्म लिखकर बत्ती बनाए और जलाए। यकीनन शिद्दत से मतलूब बेकरार होकर चलाएगा, यानी वो बेकरार होगा, अगर ब्लॉक कर दिए तो राब्ता भी कर लेगा अल्लाह के फजल से। ये वो नक्शा जी। यहाँ पे महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम, अल्लाह बफना मेल बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम। अगर आपको माँ का नाम ना पता हो तो खवा भी लिख सकते हैं इस जगह पे, और किसी भी जुबान में यहाँ पे नाम लिख सकते हैं। बिन या बिनते इसी तरह आएगा और अल्लाह भी इसी तरह लिखते हैं। कपड़े के ऊपर नकल करें, काले बॉल पॉइंट से नकल करेंगे तो बड़ी आसानी से हो जाएगा नकल, क्योंकि पॉइंटर या मार्कर जो होता है उसकी स्याही फैल जाती है, लेकिन बाल पॉइंट जो होता है वो कपड़े के ऊपर बड़ी आसानी से राइटिंग जो है वो कर देता है, तो आप उससे लिख सकते हैं। ये महबूब को बेकरार करने के लिए तिलिस्म है। अगर किसी को अपनी मोहब्बत में बेकरार करना मकसूद हो तो चाहिए कि बरोज पीर अव्वल साथ में, यानी पहले वक्त में आप जला लें, जवाल के बाद ना जलाएं। पहले जलाने से ज्यादा बेहतर है, लिखकर आग में जलाए, यकीनन मतलूब बेकरार होकर हाजिर होगा। इस जगह पे एक बात याद रखें, हाजिर होने का जिक्र किया जाता है, वहां समझ लें कि अगर किसी ने आपका नंबर भी ब्लॉक कर दिया तो वो आपको अनब्लॉक भी करेगा। यहाँ पे छोड़ के चला गया है या किसी और से रिश्ता कायम कर लिया है, ताल्लुक कायम कर लिया है, कोई तीसरा जिंदगी में आ गया, तो उसे वापस खींच के भी लाएगा। ये निशान आपने नकल नहीं करना, ये वैसे निशान उन पे लगाया गया होता है कि जिनसे लोगों को बहुत फायदा मिला हो। यहाँ पे महबूब का नाम मेल अबिन फीमेल अबिन तिल्स की माँ का नाम, अल्लाह खूब अपना मेल अबिन फीमेल अबिन ते अपनी माँ का नाम वैसे ही किसी भी जुबान में लिख सकते हैं। बिन या बिनते और अल्लाह खूब इसी तरह लिखना है। और यहाँ पे खवा भी लिख सकते हैं अगर माँ का नाम नहीं पता तो। आसान अमल है, देखें महबूब का तो हर एक को नाम पता होता है, लेकिन बाजू का वालदा का नाम नहीं पता होता, और किसी के लिए भी ये की जा सकते हैं। ये नहीं है कि खास तौर पे जिससे शादी करनी है उसके लिए करने हैं, शोहर बीवी के लिए भी कर सकता है, बीवी शोहर के लिए भी, भाई बहन के लिए, किसी के लिए भी। महबूब कोई भी आपका हो सकता है जिससे आप मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो हो सकता है वो आपसे मोहब्बत ना करता हो, कोई गलत फहमी हो गई हो, कोई ताल्लुक खत्म कर गया हो, कोई झगड़ा हो गया हो, तो जायज मकसद के लिए किसी के लिए भी किया जा सकता है। ये एक मजीद अमल बता रहा हूँ। कागज पर लिख कर पतीला बनाएं और चिराग में जलाएं, और चिराग का मुंह मतूब के घर की जानिब करके जलाएं। मतूब बेकरार होगा, इसकी खूब में मुजरब है। यहाँ पे एक बात बता दूं कि महबूब का जारी बात है, घर का नहीं पता होता वो किस डायरेक्शन में है, तो गूगल मैप पे जाएं, वहां देखिए वो इलाका किस तरफ आता है, वहां से आपको डायरेक्शन का बड़ी आसानी से पता चल जाता है। तो उस तरफ आपने जो है वो दिए का मुंह कर देना है। ये इतना बना के आपने नीचे इसी तरह नाम लिखने हैं, महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिन ते, इसकी माँ का नाम लाखूब अपना मेल बिन फीमेल बिन ते अपनी माँ का नाम, किसी भी जुबान में जैसे मैंने यहाँ बताया, यहाँ पे भी नीचे एक लकीर लगाएं, इसके नीचे नाम लिख देने हैं, और इसको दिए में तेल में उसके डाल देना है, जो चिराग होता है, तो उसके चिराग में आपने दिए में तेल में डाल के तो दिए का मुंह उस तरफ कर देना और जलाना। और यहाँ पे एक और चीज मैं बता दूं, खुशबू वाला तेल लेकर अगर जलाएंगे तो इसका मजीद फायदा बढ़ जाता है, इसकी ताकत में इजाफा हो जाता है, क्योंकि ये अमल जो है, ये जो दिया जा रहा है, ये जिन्नात के जरिए असर करता है दूसरे इंसान पे। तो खुशबू जो होती है, ये जिन्नात को वैर मरी तो मखलूकात होती है उन्हें बड़ी पसंद होती है, तो इसलिए खुशबू वाला तेल अगर इस्तेमाल कर सकते हैं तो बहुत फायदा मिलेगा। अगर नहीं है तेल तो फिर भी किया जा सकता है, इंशाल्लाह फिर भी फायदा मिलता है, लेकिन ताकत बढ़ाने के लिए खुशबू वाला तेल इस्तेमाल करें।
یہ ایک مزید میں عمل آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ نقش نقل کیا جاتا ہے درمیان میں جہاں مطلوب کا نام لکھا ہوا ہے اس جگہ پہ۔ یہاں صرف اس کا نام لکھنا ہے، ماں یا باپ کے نام کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس کا مکمل میں طریقہ بتاتا ہوں، اس سے پہلے آپ سے میں ایک ریکویسٹ کر لوں۔ آپ میرے بھائی ہیں، بہن ہیں، بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں، سب سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں چھوڑ دیا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ کوئی خاص مسئلہ ہو تو صرف اس صورت میں واٹس ایپ نمبر پہ میسج چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے۔ بار بار میسج یا کال کرنا وہ مناسب نہیں ہوتا۔ بول کے نام کے ساتھ ایک میسج چھوڑ دیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی آپ سے معذرت کر لیتے ہیں۔ بعض لوگ ہم سے گلہ کر رہے ہوتے ہیں کمنٹس میں کہ ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اس لیے ہم ویڈیو کے درمیان میں یہ ضرور ریکویسٹ کرتے ہیں آپ کہ کوئی بھی ناراض نہ ہوا کرے، ہم بڑی محنت سے آپ کو عملیات بتاتے ہیں، تو ناراضگی ہمیں برداشت نہیں ہوتی، ہمیں اچھا نہیں لگتا۔ تو یہ ریکویسٹ ہے آپ سے، یہ جو نقش ہے اس کو نقل کرنا ہے، یہاں پہ صرف محبوب کا نام لکھنا ہے، نہ ماں کے نام کی ضرورت، نہ باپ کے نام کی ضرورت۔ جیسے پچھلا عمل بتایا گیا اس میں خوا لکھنا ضروری تھا، اس میں کچھ بھی لکھنے کی ضرورت نہیں، کسی بھی زبان میں نام لکھ سکتے ہیں۔ اسے آگ میں ہرگز نہیں جلانا، اس کو آگ دکھائی جاتی ہے صرف، یعنی اسے ہلکا سا سینک دینا اور اسے الماری میں رکھیں۔ دوبارہ جو ہے اسے سینک دیا جاتا ہے، لیکن اس کو جلانے والے تویزات میں شامل کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ آگ کے ذریعے ہی اثر کرتا ہے۔ جو اسے تپش ملتی ہے دوسرے انسان پہ اثر ہوتا جاتا ہے، جو اس کو آپ گرم کرتے ہیں، ہیٹ دیتے ہیں، دوسرا انسان تڑپتا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انسان کو اس کو اگر زیادہ گرم کرے تو دوسرا انسان تپش محسوس کرتا ہے، بخار محسوس کرتا ہے، فیور محسوس کرتا ہے، بخار ہو جائے گا اسے۔ تو اس لیے زیادہ گرم بھی نہیں کرنا، مناسب گرم کریں اور اسے رکھ دیں، بار بار وقفے سے ایسا کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی فائدہ ملے گا۔ باقی طاقتور عمل ہے، اگر کرنا چاہیں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہی ملے گا۔ اور ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں کہ ہمارے تجربے کے مطابق جو عملیات دیے جاتے ہیں، جو خاص کیے جاتے ہیں، جیسے آج کے عملیات میں یہ عمل بڑا خاص ہے، اسے ایک دفعہ کریں، آسان ہے، تو اس کے بارے میں بھی بتایا کریں، دیگر کے بارے میں بھی کمنٹس میں بتایا کریں۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کریے، ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے، اور دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر بدل دیتی ہیں۔ تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبائیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات بھی آ جائیں گے، اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اس کے علاوہ قریشی صاحب چینل دوبارہ کھولا گیا ہے، یوٹیوب سرچ میں قریشی صاحب لکھیں گے تو انشاءاللہ اس کے بھی آپ کو عملیات ملنے شروع ہو جائیں گے۔ ہمارے قریشی صاحب جو دوبارہ چینل کھولا گیا اس کا لنک اس طرح www.youtube.com/وظیفہ چینل، تو اسے بھی سبسکرائب آپ نے لازمی کرنا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات کو پورا کرتے ہیں، آمین یا رب العالمین۔